बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम नज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद सकलैन हैदर नकवी और मेरे साथ मेहमान हैं मोहतरम शेख शाकिर अली नजवी साहब, और ये शिया किड्स टीवी के बच्चे हैं जो आपके बच्चों को सिखाने के लिए और हमारे बच्चों को सिखाने के लिए प्रोग्राम करते हैं, शिया किड्स टीवी नजफ़ अशरफ। तो हम आए हैं मस्जिद हनाना की ज़ियारत करने के लिए, आपकी तरफ से भी और अपने इन बच्चों के साथ मिलके ज़ियारत करेंगे। आपको पूरी वीडियो लाजमी देखना है और साथ हमारे इस चैनल को यूट्यूब पे जाके ज़रूर सब्सक्राइब करना है शिया किड्स टीवी नजफ़ अशरफ से, और हम आपके लिए ढेरों सारी दुआएं करेंगे। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। सामीन मोहतरम नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तोहफ़ा या अली मदद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। नाज़रीन मोहतरम, शिया किड्स टीवी की पूरी तंजीम, पूरे बच्चे, मेरी बेटियां, मेरे बेटे आपके सामने हैं, और इस वक्त हम मौजूद हैं मस्जिद हन्नाना में, और मैं अपने नाज़रीन से मुल्तमिस हूँ कि हमारे इस प्रोग्राम को अपने प्यारे प्यारे बच्चों को ज़रूर दिखाएं। क्यों कि हम बताने चले हैं अपने इन बच्चों को और आपके प्यारे बच्चों को इस मस्जिद के बारे में कि मस्जिद हनाना कहाँ पर है, इस मस्जिद हनाना को मस्जिद हनाना क्यों कहते हैं, और तारीख़ी एतबार से मस्जिद हनाना का तारुफ क्या है। तो मस्जिद हनाना ये एक तारीख़ी मकाम है। तारीख़ी मकाम का मतलब ये होता है कि ये कई साल पहले की जगह है। ठीक है, ये कई साल पहले की जगह है। इसके बारे में जो तारीख़ जो लिखते हैं उन्होंने 3 तरह की बातें की हैं। सबसे पहले ये जगह थी ना, ये क्रिश्चियन जो लोग थे, क्रिश्चियन वो लोग होते हैं जो हमारे नबी से पहले जो नबी थे ना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जो उनको मानने वाले थे, वो यहाँ आकर इबादत किया करते थे। जैसे हम अल्लाह की इबादत करते हैं ना मस्जिद में जाके, ऐसे जो क्रिश्चियन लोग हुआ करते थे वो यहाँ आके इबादत किया करते थे। उसके बाद क्या हुआ, वक्त गुजरता गया। उसके बाद जब हमारे प्यारे मौला अमीर अल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम कूफा में जब आए, ठीक है, तो जब उस मलऊन ने, जिसका नाम था अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम, उसने मौला अली को शहीद कर दिया था। जब मौला अली को शहीद कर दिया तो इमाम हसन और इमाम हुसैन और आपके जो चंद असहाब थे, जब वो कूफा यहाँ से ना कुछ दूर फासला है, ठीक है, हम इंशाल्लाह वहाँ भी जाएंगे मस्जिद कूफा में भी। तो जब वहाँ से जनाजा आपका लेके आए इस मस्जिद में, यहाँ कुछ जगह थी, एक सतून बना हुआ था, और जनाब मोहम्मद हनफिया कहते हैं कि जब मौला अली अलैहिस्सलाम का जनाजा लेकर हम आए ना, तो रास्ते में अगर दरख्त आ रहा था ना, तो वो भी झुककर मौला को सलाम कर रहा था। अगर कोई दीवार आ रही थी तो वो भी झुककर मौला अली को सलाम कर रही थी, कह रही थी अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन। देखो प्यारे बच्चों, हर चीज़ मौला से प्यार भी कर रही थी और मौला का एहतराम भी कर रही थी। फिर क्या हुआ, जब जनाजा मौला का यहाँ पहुँचा इस जगह पे, तो यहाँ जब इमाम हसन और इमाम हुसैन ने आपके जनाजे मुबारक को रखा, तो यहाँ जो सतून था ना, वो ऐसे झुक गया और साथ रो भी रहा था, उसके रोने की आवाज़ें आ रही थी, ठीक है। और फिर यहाँ से जनाजा मौला हसन और मौला हुसैन ने उठाया और जहाँ मौला का रोज़ा है वहाँ जाकर दफन कर दिया। इसके बाद क्या हुआ, जब वाक़या करबला हो गया ना, ज़ालिमों ने मौला इमाम हुसैन को शहीद कर दिया, मौला अली अकबर को शहीद कर दिया, मौला अब्बास के बाजू काट दिए और बीबियों को कैद कर लिया था, ठीक है। फिर करबला से जब बीबियों को वो कूफा लेके आए ना, तो रात हो चुकी थी। बीबी ज़ैनब और सारी बीबियाँ, बीबी सकीना, सारी बीबियाँ फिर इस जगह पे आ गईं। जब यहाँ पे आई तो बीबियों ने आवाज़ सुनी कि ये जगह जो थी ना, ये रो रही थी, ये नाला कर रही थी, गिरिया कर रही थी। क्या गिरिया कर रही होगी, कह रही होगी या हुसैन या मोहम्मद व अलिया व मोहम्मदा। क्यों, इसलिए कि अहले बैत की बेटियों को ज़ालिमों ने कैद कर लिया था। फिर बीबी ज़ैनब, बीबी उम्मे कुलसूम, जनाब सईदा बीबी सकीना और सारी बीबियाँ पूरी रात यहाँ पे रहीं। और पता है क्या, जो मौला अब्बास थे ना, और मौला गाजी थे, और मौला हुसैन थे, और बाकी जो मौला थे, सब मौला की ना उन लोगों ने गर्दनें काट दी थी ना, तो सब मौला के जो सर थे ना, वो इस अभी हम जब अंदर जाएंगे ना तो आपको दिखाएंगे, यहाँ सर ला के रख दिए थे। और खुदा लानत करे शिमर मलऊन पर। पता है शिमर ने क्या किया, जब इस जगह पे ना, तो अब तो इस तरह के फर्श नहीं हुआ करते थे,
ٹھیک ہے. تو جو زمین تھی نا جب سارے یہاں ایسے رکھے گئے نا تو ان ظالموں نے پتہ ہے کیا کیا؟ جب امام حسین کا ایسے سر رکھا نا، ٹھیک ہے مسلم، جب ایسے مولا کا سر رکھا نا نیچے تو مولا کا سر ایسے نیچے گر گیا، پھر رکھا پھر گر گیا، چونکہ زمین برابر نہیں تھی. اب شمر نے پتہ ہے کیا کیا؟ اپنی بغل سے خنجر کو نکالا. ٹھیک ہے، تو لوگ جو دیکھ رہے تھے انہوں نے شاید یہ سمجھا ہو کہ ایسے زمین کو برابر کر کے مولا حسین کا سر یہاں پر رکھ دے گا، لیکن اس ظالم نے ایسا نہیں کیا. اس نے اس خنجر کو دوبارہ پھر امام حسین کی گردن پہ مارنا شروع کیا، اور آپ کی گردن پہ جو گوشت تھا نا اسے پھر کاٹا. اس کے بعد زمین پہ رکھا. بیویاں رو رہی تھی، مولا سجاد رو رہے تھے. اب سوچو جو ننھی سی بچی جو ہماری چھوٹی سی بی بی تھی، بی بی سکینہ، جب اس کے بابا کے گلے کے اوپر دوبارہ پھر خنجر چلا ہوگا تو وہ چھوٹی سی بچی کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی. جناب سیدہ سکینہ پھر کتنا روئی ہوں گی. اور امام جعفر صادق علیہ السلام پتہ کیا فرماتے ہیں؟ وہ جو گوشت تھا نا پھر امام سجاد علیہ السلام نے اس گوشت کو بھی یہاں دفن کر دیا. اب ذرا سوچو جس کے بابا کو بار بار خنجر سے مارا جائے اس بی بی کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. اور شمر اتنا ظالم تھا کہ پوری رات ان لوگوں نے نا بازار کوفہ کو سجایا اور جناب سیدہ سکینہ یہاں روتی رہیں، بی بی زینب یہاں پہ روتی رہیں. اور نہ پتہ ہے بی بی کیا کہتی ہوں گی؟ بی بی کہتی ہوں گی کہ اے مسجد حنانہ تیری بھی عجب قسمت ہے. جب میرے بابا کا جنازہ میرے بھائی لے کے آئے تھے تو اس کے احترام میں تو جھک گئی تھی، لیکن ہائے آج علی کی وہی بیٹی ہے، اسی علی کی بیٹی ہے، اسی حسن و حسین کی بہن ہے کہ جب وہ آئی تو اے مسجد حنانہ میرا کوئی بھائی زندہ نہیں ہے. میں بھائی تو لے کے آئی ہوں لیکن میرے بھائیوں کو کربلا کی زمین پر شہید کر دیا گیا، انہیں پانی بھی نہیں دیا گیا. اے مسجد حنانہ آج میں بھائیوں کے ساتھ نہیں بلکہ بھائیوں کے کٹے ہوئے سروں کے ساتھ آئی ہوں. پوری رات بی بی یہاں پر روتی رہی. پیارے بچوں، اس جگہ کو، اس مسجد کو مسجد حنانہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس جگہ نے امام علی کے غم میں مولا علی کی شہادت پر اور مولا حسین کی شہادت پر گریا کیا. اس مسجد حنانہ کا تعارف آپ نے سن لیا. ایک روایت کے مطابق جو مولا حسین علیہ السلام کا سر ہے نا وہ اس مسجد میں بھی دفن ہے. تو آئیے ہم سب مل کے اس مقام کی زیارت کرتے ہیں جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ مولا کا سر رکھا گیا اور شمر نے جب آپ نے ظلم کیا اور وہ گوشت بھی وہاں مولا کا بدن مبارک کا دفن کیا گیا. تو اب ہم چلتے ہیں اس زیارت کی طرف، اپنے سامعین اور ناظرین کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں اور ان کی طرف سے اور ہم سب مل کے مولا کی بارگاہ میں دیتے ہیں پرسا ادب میں، احترام میں جھک جاتا ہے. اب ہم پہنچ چکے ہیں اس دروازے پہ اور یاد رہیں کہ کسی بھی مقام مقدس پہ جب جاتے ہیں کیونکہ یہ مسجد بھی ہے اور مقام مقدس بھی ہے، سب سے پہلے ہم یہاں پہ اتنے تو پھول دیں گے اور سلام پیش کریں گے اور اس کے بعد اندر جا کے ہم کیا کریں گے؟ بی بی کو اور مولا کو پرسا پیش کریں گے. تو یہاں ہمارے ساتھ ہمارے بھائی بھی موجود ہیں، مولانا شاکر علی نجفی صاحب، پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، یہ ہمارے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم آگے بڑھتے ہیں. اب لوگ ساتھ آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. اور مسجد حنانہ کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور یہ آہو بکا گریا کرنے کی جگہ ہے. آئیے ہم آپ کو ساتھ لے چلتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتاتے ہیں کہ مسجد حنانہ کے بارے میں امام جعفر صادق علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا اور جب مولا علی کا یہاں جنازہ آیا تو کیا ہوا اور جب شہداء کے سر یہاں پہ آئے تو یہاں پہ کیا ہوا. آئیے ہمارے ساتھ اور ہم آپ کو بتاتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اس وقت ہم موجود ہیں مسجد حنانہ میں. یقیناً یہ ویڈیو آپ کے لیے دلچسپ ہوگی. سید ثقلین نجفی ہمارے ساتھ ہیں، نجف اشرف میں، اور یہ بچے تمام نجف اشرف کے ہیں. اور یہ ویڈیو پروگرام جو کیا جا رہا ہے شیعہ کڈس نجف اشرف کی طرف سے کیا جا رہا ہے اور انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا. اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے کہ مسجد حنانہ کو مسجد حنانہ کیوں کہا جاتا ہے اور روایات میں اس کی کیا فضیلت ہے اور زائرین اس مقام پہ حتماً کیوں آتے ہیں. تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا. ہم چلتے ہیں ذریعے پر آپ کو پورا پروگرام دکھاتے ہیں کہ یقیناً یہ ویڈیو آپ کو اتنا فائدہ دے گی کہ اسے دیکھنے کے بعد ہمیں ضرور دعا دیں گے.
जल्दी आप सबके लिए दुआ करते आइए। हैं। लब्बैक या हुसैन, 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 लब्बैक या हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। अमाल के मुनासबत से बता दूँ कि ये जो अमाल है इस जरिए खड़े होकर ज़ियारत हुसैन पढ़नी है और मसाइब हुसैन अगर कोई पढ़ने वाला है तो उसे कहें कि दो अल्फाज मसाइब के ज़रूर पढ़े मकाम में। क्योंकि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम जब यहाँ पर आए थे तो आपने इस सरजमीन पर इस मकाम पर बैठ के जब गिरिया किया तो आपने इसका सबब पूछा कि मौला आपके गिरिया का सबब क्या है। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने गिरिया करते हुए फरमाया कि ये वो जगह है जहाँ पर मेरे दादा हुसैन के गर्दन से कुछ टुकड़े दफन, मैं क्यों गिरा न करूँ, यहाँ पर मेरे दादा हुसैन के सर के गर्दन के कुछ टुकड़े दफन हैं। तो आए आपको दिखाते हैं यहाँ पर किसी जो मशहूर बात होती है हमारे पाकिस्तान हिंदुस्तान में मशहूर है, एक तस्वीर है उसके अखास है और वो तस्वीर किसी जो है ईसाई ने जो है लिखी थी और बनाई थी, आर्ट की थी। तो वो तस्वीर भी यहाँ पर काफ़ी अरसे से मौजूद है, अगर होगी तो वो अयाम अज़ा में तो ओपन किया जाता है, उनको दिखाते हैं। तो देखिए आए सलाम करते हैं, ज़री की ज़ियारत कराएँ मोमिन को। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुमिनीन व इब्ना सय्यदिल वसीर, अस्सलामु अलैका या इब्ना फातिमतज़ ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन, अस्सलामु अला अल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। फिर कहें अस्सलामु अला अल हुसैन व अला हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्लि। मस्जिद हनाना जहाँ पर दुनिया के हर ज़वार जब भी नजफ़ आते हैं तो यहाँ पर ज़रूर आते हैं। मस्जिद हनाना के बारे में एक ज़ियारत भी मौजूद है मौला हुसैन के नाम पर और असहाब के नाम पर, और यहाँ पे मस्जिद हनाना के बारे में जो रिवायात लिखी गई हैं वो भी मौजूद हैं। ज़िक्र है उसको यहाँ पर शेख हुर्र आमलीन ने जो बयान किया है वसाइल शिया किताब, शियों की मोतबर किताब में, तो उनका हवाला भी आप देख सकते हैं। सामीन मोहतरम नाज़रीन कराम, मस्जिद हनाना और मस्जिद हनाना में जब हम दाखिल होते हैं तो रिवायात में मौजूद है कि 2 रकात नमाज एहतराम मस्जिद पढ़ी जाए, और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम जब इस मकाम पे आते थे तो आप भी यहाँ पर 2 रकात नमाज जो है वो पढ़ते। जब असहाब ने सबब पूछा
امام علی مقام علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں امیر المومنین کا جنازہ رکھا گیا تھا اور جہاں پہ شہداء کے سروں کو رکھا گیا تھا جب قافلہ کربلا سے کوفہ پہنچا تھا۔ اور روایات میں ہے کہ جب امام جعفر صادق علیہ السلام یہاں آتے تو 3 جگہ پہ آپ رکتے تھے، ایک مقام قبر مولا علی علیہ السلام، اور ایک وادی اسلام میں جو مقام ہے مقام امام جعفر صادق علیہ السلام، اور ایک اس جگہ پہ آپ رکتے اور ہر مقام پہ 2 رکعت نماز احتراماً ہدیتاً پڑھتے۔ تو ہر شخص کو، ہر مومن کو چاہیے، اور انشاءاللہ آج ہم تمام مومنین کی طرف سے انشاءاللہ تعالی یہاں پر 2 رکعت نماز ہدیہ مقام امام جعفر صادق علیہ السلام یا ہدیہ مسجد حنانہ کے اعتبار سے انشاءاللہ ہر مومن کی طرف سے 2 رکعت نماز یہاں پہ ادا کی جائے گی، اور آپ تمام لوگوں کی طرف سے ہم زیادتی انشاءاللہ پڑھیں۔ ناظرین محترم، مسجد حنانہ کی بچوں نے زیارت کر لی ہے، اور روایت کے مطابق یہاں پہ 2 رکعت نماز ہدیتاً پڑھنی چاہیے، چونکہ یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی سنت ہے۔ تو آپ بچے اور ہم سب مل کے آپ کی طرف سے اور آپ کے بچوں کی طرف سے اور یہ تمام احباب مل کے انشاءاللہ 2 رکعت نماز ہدیہ مقام امام حسین علیہ السلام کے لیے سے پڑھیں گے، اور آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم دعا کو ہیں کہ پروردگار ہر مومن اور مومنہ اور ان کے بچوں کو یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت ہی خوبصورت منظر مسجد حنانہ کا، اور آپ تمام مومنین کی طرف سے امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہیں، اور آپ کے بچوں کے لیے خصوصی دعا گو ہیں، پروردگار انہیں سپاہی امام زمانہ بننے کی توفیق دے۔ آنے والے تمام مومنین اور ان کے پیارے پیارے بچے بھی سلام پیش کریں۔ السلام علی الحسین وعلی علی الحسین وعلی الحسین وعلی مقام ہے مسجد حنانہ کے اندر کہ جہاں پر سرکار امام حسین علیہ السلام کا سر رکھا گیا، اور وہاں موجود پارٹی نے پتھر کے اوپر امام حسین علیہ السلام کے سر کی تصویر بنائی۔ ہم آپ تمام لوگوں کے لیے دعا گو ہیں اس مقام پراس الحسین پر پروردگار سلامتی سے نوازے، امام زمانہ تمام شامل حال کریں، اور ہمارے اس شیعہ کرس ٹی وی چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ہم آپ کے بچوں کے لیے دعا گو ہیں، سلامت رہیں۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلی اصحاب الحسین۔ بہت ہی خوبصورت مسجد حنانہ، اس کا نورانی منظر آپ تمام احباب دیکھ رہے ہیں۔ دعا گو ہیں کہ پروردگار ہر مومن، ہر مومنہ جن کے بچے موجود ہیں، ان تمام بچوں کے ساتھ اس عظیم مسجد حنانہ کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ and